मरीज है और कुछ हो रहा है बोला बड़ा हाँ दो अल्लाह का शुक्र है और जाली बोगस है काम में ना चल कोई कभी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इमरान साहब और डॉक्टर शहजाद जो साइकेट्रिस्ट हैं। ये दोनों हज़रात हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनसे जानना चाहेंगे कि इस कैंप की इन्होंने क्या अहमियत और अफादियत को जाना है और क्या ऐसे कैंप होने चाहिए या दीगर जो कोई अपनी मालूमात आवाम को शेयर करना चाहें। जी डॉक्टर इमरान साहब। इसमें ये है कि ये जो स्मॉल इंडस्ट्री कैंप लगा है इसमें लोग जो मतलब कम बिजी होता है और वो अफोर्ड नहीं कर सकता तो ये इधर ही कैंप लग गया ताकि वो आसानी से फैक्ट्री से बाहर निकले कैंप में आ जाए और अपना बेसिक स्क्रीनिंग टेस्ट कराना मसला है हॉस्पिटल में रेफर कर देते हैं। इसके अलावा हमारे पास वैक्सीन प्रोग्राम भी है जो कि आम लोगों को नहीं पता है जो बारह वो भी हम इधर वक्त लगा रहे हैं क्योंकि आम फैक्ट्री के मदद इसका जो नेक्स्ट वैक्सीन होगी हॉस्पिटल में लग जाएगी। हमारे लिए इस हिसाब से अच्छा है कि हम रूटीन में काम करते थे हॉस्पिटल में उससे थोड़ी सी हमारी भी चेंजिंग हो गई है 3-4 दिन की। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि इस तरह के कैंप रखने चाहिए, लोगों को भी इसका फ़ायदा होगा, आपको अवेयरनेस मिल जाएगी इस तरह कॉलेज क्या बातचीत है फ़ायदा है। इस सिलसिले में आप क्या कहेंगे कि क्या महकमा सेहत के साथ जो समाजी तंजीमें अगर वो आपके साथ मिलकर काम करना चाहें तो फिर उस हवाले से आप क्या कहते हैं। जी वो तो फिर ज़ाहिर है जिस तरह भी राजा साहब और इन लोगों ने बड़ा अच्छा माशाल्लाह ऑर्गेनाइज़ किया था, इसी तरह और भी लोग अगर होंगे तो हमें इस तरह ये सपोर्ट मिल जाती है कि ऑर्गेनाइज अच्छा हो जाता है कैंप। तो अगर वो भी काम करेंगे तो मेरा ख्याल है इसमें आवाम को भी फ़ायदा होगा और हमें भी आसानी रहेगी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर इमरान साहब। डॉक्टर शहजाद साहब, आप साइकेट्रिस्ट हैं तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आप लोगों को मिजाज को इस मौसम में बिलखसूस जब शदीद गर्मी होती है तो लोग हाइपर हो जाते हैं, आप इस सिलसिले में आवाम को क्या पैगाम देना चाहेंगे। जी बिल्कुल, सबसे पहले मेरा नाम शहजाद साइकोलॉजिस्ट। इस कैंप में जो हमारा बेसिक मकसद था हमने मुख्तलिफ कंपोनेंट्स रखे थे। इसमें एक है जो कंपोनेंट है वो मेंटल हेल्थ का लेना। ये स्मॉल इंडस्ट्रीज में जो मैंने पहले भी स्क्रीनिंग की है लेकिन यहाँ पे मैंने देखे तो बहुत सारे लोग जो हैं खासतौर पर उनको इशू नींद के इशू बहुत ज़्यादा है, स्ट्रेस बहुत ज़्यादा है इन लोगों के अंदर और इसके अलावा मेंटल हेल्थ के इशू बहुत कॉमन मैंने यहाँ पे देखे हैं। तो मुझे लगता है कि मुद्दत के साथ ही आगे बढ़ेंगे। स्क्रीनिंग का मकसद ये होता है कि हम बीमारी को उसके पहले ही स्टेज से पकड़ लें ताकि वो आगे जाके क्रॉनिक ना हो, क्योंकि जब बीमारियाँ क्रॉनिक हो जाती हैं तो उनका ट्रीटमेंट मुश्किल हो जाता है। तो महकमा सेहत की ये अच्छी कोऑर्डिनेशन है वो अब इस पर फोकस कर रहे हैं कि हम स्क्रीनिंग से पकड़ के उन बीमारी को फर्दर आगे बढ़ने से रोक सकें। तो इसमें हम ये प्रोवाइड कर रहे हैं कि जो मेंटल हेल्थ इशू को पहले असेस करना है फिर हम उसकी ट्रीटमेंट फर्दर जो है वो प्रोवाइड करें। अभी के हवाले से जो आपने बात की है कि इस मौसम में क्योंकि इंसान का टेम्परामेंट भी इस तरह का चेंज होना शुरू हो जाता है तो इसमें स्ट्रेस का लेवल ज़्यादा इंक्रीज होना शुरू हो गया है, उसको मैनेज करना भी ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप दोनों डॉक्टर साहबान का। आवाम के लिए इन्होंने ये पैगाम भेजा है कि आप हॉस्पिटल भी आएँ। ये तो कैंप लगा है, इन्होंने एक अच्छी रीत कायम की है कि वो मज़दूर जो छुट्टी नहीं कर सकते क्योंकि ये पॉवर्टी लाइन पे होते हैं, अगर एक छुट्टी करेंगे तो ये पॉवर्टी लाइन से नीचे गिर सकते हैं जिससे उनका अपना माशी निज़ाम चलाना मुश्किल होता है। तो इन्होंने ये कैंप का इनेकाद किया
ڈاکٹر ہومیو ڈاکٹر ظہیر احمد بٹ صاحب جو کہ ہادی ہومیوپیتھک میڈیکل کالج کے روح رواں ہیں اور جیلم چیمبر آف کامرس کے سابق نائب صدر بھی ہیں. ان کا ہم شکریہ عوام کی طرف سے کرتے ہیں کہ انہوں نے اس نیک مقصد کے لیے آگے بڑھے. اور آپ عوام کے لیے ایک پیغام ہے کہ جب حکومت کوئی آپ کو سہولت فراہم کرتی ہے تو آپ اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں. جس طرح ابھی ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ہم یہاں پہ اسکرین کر رہے ہیں تو اسکریننگ میں یہ ہیپاٹائٹس بی اور سی کی کر رہے ہیں. جو لوگ اس میں کلیئر ہوں وہ تو خوش قسمت ہیں, اور جو لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر خدا نخواستہ کسی کو پازیٹیو آ جاتا ہے تو اس کا باضابطہ ٹریٹمنٹ کرائیں تاکہ حکومت نے جو آپ کے لیے ایک سہولت فراہم کی ہے وہ آپ کو میسر آ سکے اور آپ صحت والی زندگی گزار سکیں. بہت شکریہ. کسی اگلے پروگرام چلتے چلتے میں پھر ملاقات ہوگی. آپ سب کا اللہ پاک حامی ناصر. اللہ حافظ. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پال نیوز اور میں اس وقت موجود ہوں ہادی ہومیوپیتھک میڈیکل کالج جیلم کے زیر اہتمام حکومت پنجاب وزارت صحت کے تعاون سے آج چوتھے روز میں داخل کیمپ میں میرے ساتھ موجود ہیں جیلم اور گجرات دونوں اضلاع کی مشہور و معروف سیاسی, سماجی اور ہر مکتبہ فکر کے لوگ ان کے چاہنے والے ہیں. میری مراد راجہ محمد انور صاحب سے ہے کہ وہ اس کیمپ کے بارے میں بتائیں گے, کیونکہ راجہ انور صاحب جو ہیں وہ جیلم چیمبر آف کامرس کے بانی ممبران میں سے بھی ہیں اور جو ان کی پنجاب کی ہے اس میں بھی یہ ذمہ دار ہیں, عہدیدار ہیں. تو ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان 4 دنوں میں انہوں نے اس کیمپ کے حوالے سے کیا کچھ اہتمام کیا اور کتنے لوگ یہاں. جی راج صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں پال صاحب کا اپنا شکر گزار ہوں کہ آپ تشریف لائیں اپنا قیمتی وقت نکال کے, اور یہ ایک صدقہ جاریہ سمجھ کے میں آپ کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں. یہ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں حکومت پنجاب کی صحت ڈپارٹمنٹ کا, جنہوں نے یہ بہت اہم نقطے پہ انہوں نے یہ کام کیا ہے. وہاں سے ٹیم آئی ہے جو ان کے ساتھ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفس کے والے بھی ہیں, اور یہ سارے کے جو مزدور ہیں یا ورکر ہیں یا آفیسرز ہیں یا مالک ہیں ان سب کی یہ اسکریننگ کر رہے ہیں. تو میں شکر گزار ہوں ڈاکٹر ظہیر صاحب کا بھی جنہوں نے یہ قدم اٹھایا, اور ہمارے چیمبر کے یہ چیئرمین بھی ہیں ہیلتھ سوسائٹی کے. تو اس کے ساتھ ہی میں پنجاب کا وائس پریزیڈنٹ رہا ہوں فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس کا. ہم نہیں کر سکے جو ڈاکٹر ظہیر صاحب نے کیا ہے, اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں یہ سمال انڈسٹری اسٹیٹ کی جو مینجمنٹ ہے انہوں نے بڑا کوآپریٹ کیا ہے. خاص طور پہ حاجی صاحب, حاجی اسلام صاحب, اسلام الدین حاجی صاحب, ڈیو صاحب, اور دوسرے خاور صاحب اور قریشی صاحب, گودل صاحب, سب لوگوں نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا اور اپنے ورکرز کو لے کے آئے ہیں. اور یہ سارے جو ان کی اسکریننگ ہو رہی ہے اس میں سے علاج بھی وہ کر رہے ہیں, دوائیاں بھی دے رہے ہیں, اور مزید جو ریفر کرنا چاہتے ہیں وہ ریفر بھی کر رہے ہیں. تو میں ان سب کا شکر گزار ہوں, خاص طور پہ اقبال صاحب. تھینک یو.